जब पैसे खत्म हो जाएं तो सर पर हाथ रख कर 23 बार या अल्लाहु या गनीयू का अनमोल वजीफा। कसम खुदा की सड़क पर मांगने वाला फकीर भी करोड़पति बन जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, जब आपकी जेब में 1 रुपया भी ना हो, जब आप लोग बिल्कुल कंगाल हो चुके हों, घरों में फाके हों, मुफलिसी हो, लाचारी हो, गुर्बत ने डेरे डाल लिए हों, मेरे भाइयों मेरी बहनों, सर पे हाथ रख कर ये वजीफा मेरे बतलाए हुए तरीके से पढ़ लेना। अपना सीधा हाथ अपने सर पे या पेशानी पे रखकर 30 सेकंड का ये वजीफा जिस तरतीब से आपको बताऊंगा, मेरे कहने पर एक मर्तबा पढ़ के देख लेना। गुर्बत को अगर आपसे नफरत न हो जाए तो फिर मुझे कहना। आपकी गरीबी फौरन अमीरी में न बदले तो मुझे फिर कहना। चारों तरफ से पैसा आना शुरू हो जाएंगे, रिज्क और दौलत के ऐसे ऐसे असबाब बनेंगे कि आज अगर दर दर की ठोकरें खा रहे हो, आज अगर लोग आपको धुतकार रहे हैं, आपकी गरीबी का मजाक बना रहे हैं, तो मेरे प्यारे भाइयों मेरी बहनों, अपना दिल बिल्कुल छोटा मत करना। मेरी बहनों मेरे भाइयों, आप लोगों को आज वो वजीफा बतलाने लगा हूं कि जिस वजीफे को पढ़ने वाला माला माल फौरी तौर पर हो जाता है, फौरी तौर पर उसकी जिंदगी में पैसों की बारिश हो जाती है। इस वजीफे को आप लोग दुनिया जहां में कहीं भी आप लोग मौजूद हों, चाहे आप लोग पाकिस्तान में हों, इंडिया में, बांग्लादेश, नेपाल, अफगानिस्तान, सऊदीया, दुबई, मलेशिया, ओमान, मस्कत, पूरी दुनिया के आप लोग जिस कोने में मौजूद बैठकर ये वीडियो देख रहे हो, पहले तो आप लोग ये वीडियो मुकम्मल देखकर इस अमल को समझना। 30 सेकंड का ये अमल है, इतना आसान वजीफा कि कोई बच्चा भी पढ़ ले तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी। आज अमल आपको बड़े आसान तरीके से समझाऊंगा और बिल्कुल आसान वजीफा है और बिल्कुल मुख्तसर वक्त का वजीफा है और ऐसा वजीफा है कि पढ़ने वाला फौरी तौर पर माला माल हो जाए। ये वजीफा मैं आपको अपनी तरफ से अजीज भाइयों मेरी बहनों नहीं बतला रहा। इस वजीफे को जिस किसी को बतलाया उसके बारे न्यारे हो गए, उसकी जिंदगी में खुशियां आ गईं, उसकी हर ख्वाहिश हाजत मिनटों में पूरी हुई। ऐसा भी हुआ कि इस वजीफे को पढ़ने वाले ने रात के वक्त ये वजीफा पढ़ के सोए और सुबह उठे तो हाजतें पूरी हो गईं। गैब से उनको ऐसी ऐसी जगह से असबाब बने रिज्क और दौलत के कि वो खुद हैरान रह गए। इस वजीफे को जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि दुनिया जहां में आप लोग कहीं भी मौजूद हो, अपने घर में पढ़ लो। इस वजीफे को जहां कहीं आपको वक्त मिले, आपका दिल करे ये वजीफा पढ़ने के लिए बैठ जाना। आधे घंटे से 1 मिनट का वक्त निकाल कर अलग हो जाना और मेरे बतलाए हुए तरीके से ये रिज्क और दौलत के खींचने वाला वजीफा पढ़ लेना। इस वजीफे को पढ़ने के लिए कोई खास दिन की पाबंदी नहीं। जिस दिन आपको पढ़ना हो आप ये वजीफा पढ़ सकते हो, चाहे किसी जगह मौजूद हो, चाहे कोई भी वक्त हो, चाहे जिंदगी में 1 मरतबा पढ़ लो। अगर 1 मरतबा भी पढ़ लो तो काफी है और चाहो रोजाना पढ़ सकते हो, कोई पाबंदी नहीं, कोई नुकसान नहीं, फायदा ही फायदा है। अब अजीज दोस्तों, भाइयों बहनों, आज के मुजर्रिब खास अमल की जानिब चलते हैं। इस वजीफे को मेरी बहनें भी पढ़ेंगी और मेरे भाई भी पढ़ेंगे, दोनों पढ़ेंगे। ये वजीफा मैं खुद जिस तरतीब से पढ़ता हूँ इसी तरीके से आपको बताऊंगा। तो आपको जब ये पूरा अमल बताऊं, जिस तरतीब से जिस तरीके से बताऊं, तो उसी तरीके से बराह करम पढ़िएगा। अपनी तरफ से आप लोग कमी पेशी करोगे, वजीफा असर ना करे तो फिर मुझे मत कहना। बिल्कुल तवज्जो से, पूरे यकीन से, अल्लाह पाक की जात पर भरोसा करते हुए आपको ये वजीफा पढ़ना है। ये वजीफा इतना मुजर्रिब है कि मैंने जिस किसी को भी ये वजीफा बताया, आप हैरान रह जाएंगे कि जब उन्होंने ये वजीफा पढ़ा, कुछ लोगों को जाती मकान चाहिए थे, वो इन्हें मिल गए। कुछ लोगों को अर्जेंट दौलत चाहिए थी, वो इन्हें मिल गई। कुछ लोग कर्जों में इस तरह डूब चुके थे कि कर्जदारों ने उनका जीना हराम किया हुआ था, उनका घर से निकलना मुश्किल हो गया था। फोन कर रहे हैं, घरों के चक्कर लगा रहे हैं, वो कहते हैं हम अपने घर के अखराजात तो दूर की बात है, हम अपने घर में एक वक्त की रोटी लाना हमारे लिए मुश्किल हो चुका है, हम कर्जदारों को पैसे कहां से दें, वो तो हम खा चुके हैं, हमारे पास तो कोई जरिया आमदन नहीं। मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये वजीफा ऐसा है, मैंने बताया आपको कि अब ऐसे कई लोगों को मैंने ये वजीफा बताया कि उन्होंने वजीफा पढ़ा, जैसे आज शाम में, तो अगले दिन कर्जदारों ने खुद कर्जे माफ कर दिए। और तो और कुछ लोगों को अगर कर्जदारों ने माफ नहीं किया तो उनको गैब से इतनी दौलत मिली कि उन्होंने खुद अपने कर्जे भी अदा कर दिए। और आप लोग हैरान रह जाएंगे, ऐसे ऐसे मरीज जो सालों से बिस्तर पर पड़े हुए थे, उन्होंने जब ये वजीफा पढ़ा, सालों साल से जब वो इलाज करवा करवा कर थक गए, जब उन्होंने मुझे बताया तो उन्होंने अपनी तबीयत में बहुत बेहतरी देखी। तो ये वजीफा बीमार लोग पढ़ लें, गरीब लोग पढ़ लें, जो लोग कर्जों में डूबे हुए हैं वो पढ़ लें। इस वजीफे को पढ़ने के बाद जो आपके मसाइल, उनके लिए दुआ मांग लें, जो आपकी हाजतें हों उनके लिए दुआ मांग लें। इंशाअल्लाह मिनटों में, सेकंडों में मसले लोगों के हल हो जाते हैं। तो अब मेरे भाइयों मेरी बहनों, वजीफे की जानिब चलते हैं। आपको ये वजीफा सुकून से बैठ जाएं, कहीं भी साफ सुथरी जगह घर में हो वहां पर बैठ जाएं। और सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे, पूरा अमल समझिएगा। 1 सेकंड की भी आप लोग अगर वीडियो स्किप करेंगे तो फिर वजीफा असर ना करे। अजीज साथियों, भाइयों बहनों, तो मुझे हरगिज शिकायत मत करना। 1 सेकंड की भी आप लोग वीडियो स्किप करेंगे तो मुझे मत कहना। पूरी वीडियो कंप्लीट देखें, अमल को समझें, फिर करें। इस वजीफे को आप
لوگ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا سکون سے بیٹھ جائیں ایک آدھے منٹ کے لیے. سب سے پہلے آپ لوگ ایک مرتبہ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں, درود ابراہیمی پڑھ لیں, صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں, یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں. جو درود پاک پڑھنا ہو ایک مرتبہ آپ لوگ درود پاک پڑھ لیں. اب میرے بھائی میری بہنیں, جب درود شریف پڑھ لیں جہاں کہیں ہو وہاں بیٹھ کر, اس کے بعد آپ کو کرنا کیا ہے, ایک مرتبہ جب درود پاک پڑھ لیا تو اپنا سیدھا ہاتھ, آپ کا رائٹ ہینڈ آپ اپنے سر پہ رکھ لیں یا اپنی پیشانی پہ رکھ لیں. درود پاک پڑھنے کے بعد اور فوراً آپ لوگ ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک مرتبہ پڑھیں, پھر دوسری بار پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم, پھر اسی وقت آپ لوگ تیسری مرتبہ پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیارے بھائیوں میری بہنوں, جب سیدھا ہاتھ اپنے سر پہ رکھ لیں تو اس کے بعد آپ لوگ سب سے پہلے 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیے گا. پڑھ کے آپ لوگ فوراً 3 مرتبہ آپ لوگ سورۃ کوثر پڑھیں گے. جب 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں تو ایک مرتبہ میں نے سورۃ کوثر پڑھی, انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. آپ لوگ 3 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھ لیجئے گا. سیدھا ہاتھ جب تک میں نہ کہوں آپ کو اپنے سر پہ ہاتھ رکھا ہے یا پیشانی پہ رکھا ہے آپ کو ہٹانا نہیں ہے. درود پاک ایک مرتبہ پڑھ لیا تو پھر اپنا سیدھا ہاتھ اپنے سر پر, اپنے سر اپنی پیشانی پہ رکھ کر 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں اور 3 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھیں, اور اس کے فوراً بعد آپ لوگ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. پیارے بھائیوں پیاری بہنوں, 3 مرتبہ آپ لوگ سورۃ اخلاص بھی پڑھ لیجئے گا. جب 3 مرتبہ سورۃ اخلاص عزیز ساتھیوں بہنوں بزرگوں آپ لوگ پڑھ لیں تو اب آپ کو کرنا کیا ہے یہ اچھی طرح سمجھ لیں. اب آخر میں آپ کو جو وظیفہ پڑھنا ہے یہ وظیفہ آپ لوگوں کو اپنی اسکرین پر شروع سے دکھ رہا ہے, یا اللہ یا غنیو کا انمول وظیفہ. جب آپ لوگ 3 مرتبہ سورۃ اخلاص بھی پڑھ لیں تو آپ کو یا اللہ یا غنیو کا وظیفہ پڑھنا شروع کر دینا ہے. اب آپ کا سیدھا ہاتھ تو آپ کے سر پہ یا پیشانی پر ہے تو سیدھے ہاتھ پر آپ کاؤنٹ نہیں کر سکتے. آپ لوگ اپنے الٹے ہاتھ میں ایک تسبیح پکڑ لیں یا پھر الٹے ہاتھ کی انگلیوں پہ گنتی کرنا شروع کر دیں. ایک بھی کم یا زیادہ نہ ہو, کوانٹٹی میں بتاؤں گا. اسی طریقے سے آپ کو پڑھنا شروع کر دینا ہے, یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین کا وظیفہ آپ کو 33 مرتبہ آپ کو یہ وظیفہ یا ارحم الراحمین کا سب سے آخر میں پڑھنا ہے. اور کرنا کیا ہے یہ سمجھ کر جائیے گا, جلدی میں ویڈیو چھوڑ کر عمل سمجھے بغیر مت چلے جائیے گا. ایسا نہ ہو کہ اہم بات آپ لوگ مس کر جاؤ. جب یا ارحم الراحمین کا وظیفہ 33 مرتبہ آپ لوگ پڑھ لیں تو اس کے بعد پہلے تو آپ لوگ درود پاک پڑھیے گا آخر میں جو آپ نے شروع میں وظیفہ کرتے وقت پڑھا تھا, اور اس کے بعد آپ کو میرے بھائیوں میری بہنوں کرنا کیا ہے, اپنے دونوں ہاتھوں پر دم کرنا ہے. پہلے تو جس طرح دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں ایسے اٹھائیے گا اور دونوں ہاتھوں پر پھونک ماریے گا 1 مرتبہ یا 3 مرتبہ, یعنی کہ دم کیجیے گا, اور پھر اپنے دونوں ہاتھوں کو اپنے چہرے پر, اپنے سینے پر, اپنی پیشانی پر پھیر لیجیے گا. جب آخر میں درود پاک پڑھیں تو اس کے بعد اپنا ہاتھ سر سے ہٹا کر جس طرح دعا میں اٹھاتے ہیں اس طرح اٹھائیے گا میرے بھائیوں میری بہنوں, اور دونوں ہاتھوں پر دم کیجیے گا. 1 مرتبہ یا 3 مرتبہ اپنے دونوں ہاتھ اپنے چہرے پر, سر پر, پیشانی پر اور سینے پر پھیرنے کے بعد ہاتھ اٹھا کر اللہ پاک سے دعا مانگ لیجیے گا. جو حاجتیں ہوں, جو پریشانیاں ہوں, جو بیماریاں ہوں, ان کے لیے اللہ پاک سے خوب دعا مانگیے گا. محترم ناظرین, ایک ہلکی داڑھی والا شخص حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کے پاس بیٹھا تھا. اس کی آنکھیں اندر کو دھسی ہوئی تھی اور زبان ذکر و تسبیح میں مشغول تھی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس سے پوچھا کہ آپ نے صبح کس حال میں کی؟ اس آدمی نے عجیب انداز سے جواب دیا کہ میں نے اس حال میں صبح کی کہ فتنے کو پسند کرتا ہوں اور حق بات سے کراہت کرتا ہوں اور بغیر وضو کے نماز پڑھتا ہوں, اور میرے لیے زمین پر وہ چیز ہے جو آسمان پر اللہ کے لیے نہیں ہے. یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عمر طیش میں آ گئے اور اللہ کے دین کی خاطر انتقام لینے پر آمادہ ہو گئے اور اس آدمی کو پکڑ کر سخت سزا دینے لگے. تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ہنستے ہوئے کہا, اے امیر المؤمنین, جو یہ شخص کہتا ہے کہ وہ فتنے کو پسند کرتا ہے, اس سے اس کی مراد مال و اولاد ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ کے اس فرمان میں مال و اولاد کو فتنہ کہا گیا ہے, انما اموالکم و اولادکم فتنہ, اور حق کو ناپسند کرتا ہے, اس سے مراد موت کی ناپسندیدگی ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اور بغیر وضو کے نماز پڑھتا ہے, اس سے مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ درود بھیجنا ہے. ظاہر ہے کہ صلاۃ کے لیے وضو ضروری نہیں ہے, اور اس نے جو یہ کہا ہے کہ اس کے لیے زمین پر وہ چیز جو آسمان پر اللہ کے لیے نہیں ہے, اس سے اس کی مراد بیوی بچے ہیں. ظاہر ہے کہ اللہ کی نہ بیوی ہے اور نہ اولاد. وہ ذات تو یکتا ہے, بے نیاز ہے, نہ اس کی اولاد اور نہ وہ کسی کی اولاد ہے, اور اس کا کوئی ہمسر نہیں. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا چہرہ خوشی سے دھمک اٹھا اور ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی, اور خوشی سے جھومتے ہوئے فرمایا, وہ جگہ بری ہے جہاں ابو الحسن رضی اللہ تعالی عنہ نہ ہو, یعنی علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ. اللہ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, آمین ثم آمین. ناظرین, کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام